सलात वस्लीम रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अच्छा बच्चों, सबसे पहले तो बात यहाँ से शुरू करते हैं हम कि हम बात करें स्टेक होल्डर्स की। स्टेक होल्डर क्या है? देखिए, अक्सर वालिदैन ना या कोई भी आपसे पूछ लेता है, उर्दू में आपसे पूछ लेता है, जैसे आप कोई काम करने जा रहे हैं या आप किसी से मिलने जा रहे हैं, आप कहते हैं कि मैंने ना आबिद से मिलना है, तो घर में पूछते हैं तुम्हारा, उर्दू में पूछते हैं तुम्हारा आबिद के साथ क्या कंसर्न है? आबिद के साथ तुम्हारा क्या कंसर्न है या क्या दिलचस्पी है? क्या दिलचस्पी है? तो आबिद के साथ तुम्हारा क्या कंसर्न है? आबिद के साथ तुम्हारी क्या इंटरेस्ट है ना? इस कंसर्न, इस इंटरेस्ट को आप डिफाइन करते हैं कि आबिद मेरा छोटा भाई है और मैं ये चाहता हूं कि वो स्कूल टाइम पे जाए, किप्स एकेडमी में पढ़े और मैट्रिक में अच्छे नंबर ले ले। तो ये आपने क्या शो कर दी? क्या शो कर दिया? क्या शो कर दिया? इंटरेस्ट। इन तमाम वर्ड्स को हमारी बिजनेस की लैंग्वेज में कहा जाता है स्टेक। तो ये भी पूछा जा सकता है, ये कंसर्न की जगह, इंटरेस्ट की जगह ये भी पूछा जा सकता है तुम्हारा आबिद में क्या स्टेक है भाई? वही बात है, क्या कंसर्न है, क्या दिलचस्पी है, क्या इंटरेस्ट है? तो आपने क्या कहा? आबिद मेरा छोटा भाई है, मैं समझता हूं कि उसको स्कूल टाइम पे जाना चाहिए, किप्स एकेडमी में पढ़ के अच्छे नंबर लेने चाहिए, है ना जी? वैसे यार एक बात है, कंसर्न क्या है और स्टेक क्या है? अब मैंने इस अच्छा बच्चों, अब बात आ गई जी कि स्टेक क्या है। तो आपका इंटरेस्ट, दिलचस्पी और स्टेक को क्या कहते हैं? हम इंटरेस्ट को स्टेक कह देते हैं। अब स्टेक होल्डर कौन है? जिसकी दिलचस्पी है। अब स्टेक होल्डर पहले तो ये याद रखें, हर चीज के, हर चीज के स्टेक होल्डर, दुनिया में कोई ऐसी चीज इसके स्टेक होल्डर ना हो। जैसे इवन ये जो पंखा लगा है इसके स्टेक होल्डर कौन कौन है? आप है। खराब हो गया तो आपको गर्मी लगेगी ना, एसी कर लो, चलो एसी खराब हो गया, गर्मी किसको लगेगी? आपको लगेगी, आप स्टेक होल्डर है। मैं स्टेक होल्डर हूं, मेरी क्लास का डिसिप्लिन सफर करेगा, और CFE, तो ये सब स्टेक होल्डर है। इसी तरह छोटी से छोटी कोई चीज ले लें, आप उसके स्टेक होल्डर होंगे। आपके स्टेक होल्डर भाई, आप खुश हो, आप कामयाब हो जाए, तो आपके स्टेक होल्डर कौन है? आपकी वालिदा, आपके वालिद, आपके भाई बहन, आपके दोस्त, अहबाब, क्या आपके बाएं पैर के दाएं नाखून पे चोट लगे, क्या होगा? दुख होगा ना अम्मी अबू को, क्या है? तो क्या है आपके स्टेक होल्डर। तो जब इतनी छोटी छोटी चीजों के स्टेक होल्डर हो सकते हैं, एसी के, ठीक है जी, पंखे के, इवन आपके, हैरानगी की बात। तो ऑर्गेनाइजेशन तो बहुत बड़ी चीज है, उसके स्टेक होल्डर तो बहुत ज्यादा होंगे, क्या ख्याल है? उसके तो स्टेक होल्डर बहुत ज्यादा होंगे। अच्छा, इस चैप्टर में हमारा अभी सिर्फ एक ही काम है, एक तो ये कि स्टेक होल्डर की डेफिनेशन या डिस्क्रिप्शन पढ़ लें, और अगला काम यह है कि एक एक स्टेक होल्डर को सामने रखे ना, उसका ऑर्गेनाइजेशन में जो इंटरेस्ट है उसे समझ। क्या काम है? एक तो डिस्क्राइब कर लेना, और दूसरा क्या? एक एक स्टेक होल्डर का जो इंटरेस्ट है ना ऑर्गेनाइजेशन में, उसको आइडेंटिफाई कर। सबसे पहले बात करते हैं हम इस चीज के ऊपर कि जनाब जो है आपका स्टेक होल्डर कहते किसे।
कहते हैं स्टेक होल्डर आर एंटिटी। एंटिटी का वर्ड क्यों यूज किया? एंटिटी ऑर्गेनाइजेशन भी हो सकती है, कोई भी चीज हो सकती है। देखिए आज पता चल ही गया, एंटिटी पर्सन भी है, एंटिटी ग्रुप भी है, और पॉसिबली नॉन ह्यूमन भी है। तो अब आप कहेंगे ठीक है, ये तो समझ आती है कि स्टेक होल्डर एक एंटिटी का वर्ड इसलिए यूज हुआ है कि एक बंदा भी स्टेक होल्डर हो सकता है जो उसका एम्प्लॉय है। एम्प्लॉय है तो क्या बन गया? स्टेक होल्डर। क्या इंटरेस्ट है उसका? वहां से उसे तनख्वाह मिलती है, उसके घर का खर्चा चलता है, ठीक है ना? तो इंटरेस्ट हो गया ना एज अ पर्सन। लेकिन ग्रुप ऑफ एम्प्लॉयज हो गए तो भी स्टेक होल्डर ग्रुप भी हो गया। और नॉन ह्यूमन कैसे हो सकते हैं? कि जैसे फर्ज कर लें कि वो कोई टेक्सटाइल का इदारा है, डाइंग करता है, डाइंग करके केमिकल पानी में बहा देता है, ठीक है, नहर में बहा देता है फैसलाबाद की। तो नहर में क्या है? ह्यूमन रहते हैं, नॉन ह्यूमन रहते हैं? आपके रिश्तेदार कहीं रहते होंगे, कछुए रहते होंगे, डड्डू रहते होंगे, मछलियां रहती होंगी, क्या हाल? तो वो सारे क्या है? नॉन ह्यूमन आपकी। अच्छा, तो क्या कह सकते हैं कि इसी तरह हम अगर स्मोक छोड़ रहे हैं बहुत ज्यादा, फिजा में स्टील मिल लगी हुई है, स्मोक बहुत ज्यादा है, कोल से चल रही है, तो क्या होगा? चिड़िया का घर है, उस तरह वहां दरख्तों के अंदर और कई परिंदे रहते हैं, तो वो बीमार हो जाएंगे, वहां से भाग जाएंगे। तो फिर नॉन ह्यूमन भी आ गए। तो इसका मतलब स्टेक होल्डर एक एंटिटी है जो बंदा भी हो सकता है, बंदे भी हो सकते हैं, और गैर इंसानी भी हो सकती है। That can बड़ी जबरदस्त बात कर रहा है, that can affect or be affected। इसका क्या मतलब हुआ? इफेक्ट कर भी सकता है, हो भी सकता है। कैसे? कंज्यूमर कैसे इफेक्ट कर सकता है? सोचे, एक ऑर्गेनाइजेशन को कैसे इन्फ्लुएंस कर सकता है? जी सोचे, कंज्यूमर। फर्ज करें हम कहते हैं ये जो पर्सन है ना, ये कंज्यूमर है, तो कंज्यूमर कैसे इफेक्ट कर रहा है और कैसे इफेक्ट हो रहा है? पैसे दे रहा है। आप यूं कह लीजिए, कंज्यूमर बताएगा उसे क्या चाहिए, जो वो डिमांड करेगा वो फर्म को बनाना पड़ेगा, तो उसकी चॉइस ही फर्म की चॉइस बनेगी, लिहाजा वो इफेक्ट कर सकता है। अच्छा, इफेक्ट हो भी सकता है। वो कैसे? जब फैशन शोज होंगे, फैंसी ड्रेस शो होगा, तो वहां पर वो बताएंगे कि शर्ट ये वाली भी पहनी जा सकती है, कपड़े ये वाले भी पहने जा सकते हैं। तो ऑर्गेनाइजेशंस को कंज्यूमर मुतासिर करते हैं, हमें ये वाली गाड़ी चाहिए, और गाड़ियां बनाने वाले भी कंज्यूमर को मुतासिर करते हैं कि अब ये टेक्नोलॉजी आ गई है, अब ये यूज करो, एडवर्टाइजिंग के जरिए, मीडिया कैंपेन के जरिए। क्या ख्याल है? तो हम क्या कह सकते हैं? स्टेक होल्डर आर एनी एंटिटी, बंदे आर नॉन ह्यूमन दैट कैन इफेक्ट, जो इफेक्ट क्या करते हैं? शाबाश, होते भी हैं और करते भी हैं, बाय द अचीवमेंट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशंस ऑब्जेक्टिव, ऑर्गेनाइजेशंस के ऑब्जेक्टिव्स को इफेक्ट होते भी हैं और करते भी हैं। इसलिए उन्होंने कहा ये रिलेशनशिप कौन सा है? बाय डायरेक्शनल रिलेशनशिप। बाय डायरेक्शनल का मतलब क्या होता है? दोनों तरफ से कम्युनिकेशन होगी। क्लियर बच्चों? नो प्रॉब्लम जी। अच्छा, अब बच्चों बात हो गई है कि सबसे पहले स्टेक होल्डर की डेफिनेशन हमें समझ आई। अब देखिए, कहते हैं एवरी बिजनेस इन्वॉल्व ट्रांजैक्शंस विद पीपल। जितने भी कारोबार हैं उनकी ट्रांजैक्शंस किसके साथ हो रही हैं? एवरी बिजनेस इन्वॉल्व ट्रांजैक्शन विद पीपल। जो भी बिजनेस है वो लोगों के साथ ट्रांजैक्शन में इन्वॉल्व है, एंड दीज पीपल इफेक्टेड बाय द बिजनेस एंड देयरफॉर हैव अ स्टेक। वो चीजों बेचते हैं लोगों को, लोग उससे मुतासिर होते हैं, लिहाजा वो ऑर्गेनाइजेशन में क्या रखते हैं? स्टेक रखते हैं। दूसरी बात, दे आर रेफर्ड एज स्टेक होल्डर पीपल हु हैव इंटरेस्ट, और इंटरेस्ट का दूसरा नाम ही क्या है? इन बिजनेस।
And in business, stakeholder is any individual, group, community that has an interest in an organization and the outcome of its operation. जो उसका काम है, उससे जो आउटपुट आएगी उससे भी वो मुतासिर होते हैं और उसके काम काज से भी वो मुतासिर होते हैं. वो सारे के सारे क्या हैं? स्टेक होल्डर्स. क्लियर बच्चों? वो सारे के सारे क्या है? स्टेक होल्डर्स. कहते हैं कॉमन एग्जाम्पल ऑफ स्टेक होल्डर्स इंक्लूड, जो आम एग्जाम्पल है वो क्या है? मुलाजमीन, कस्टमर, शेयर होल्डर्स, सप्लायर्स, कम्युनिटीज एंड गवर्नमेंट. ये सारे स्टेक होल्डर. इन सब का ऑर्गेनाइजेशन में इंटरेस्ट है, कुछ ना कुछ, किसी का कम किसी का ज्यादा. डिफरेंट स्टेक होल्डर है, सबका सेम इंटरेस्ट नहीं है. मिसाल के तौर पे कंज्यूमर क्या चाहेगा फर्म से? एक अगर वो गाड़ी का यूजर है तो एक अच्छी गाड़ी जिसमें मुनाफा ज्यादा ले हो, ये चाहेगा. नहीं, कंज्यूमर क्या चाहेगा? मुनाफा कम ले, जितने पैसे लेते हैं उसका अच्छा मेटल लगा दे, अच्छी गाड़ी बना दे. अब बताइए शेयर होल्डर क्या चाहेगा? सारा लोहा लगा दे. वो कहेगा क्वालिटी मुनासिब रखो और बीच में तो पैसे बचाओ और बचाकर मुझे डिविडेंड की शक्ल में दे दो. तो इंटरेस्ट मुख्तलिफ हो गए ना. अच्छा, घर में भी ऐसा होता है, सारा का इंटरेस्ट एक जैसे नहीं होता. जैसे आपकी अम्मी भी और आपकी दादी भी हैं, तो अम्मी चाहेंगी सारी तनख्वाह आपके अब्बू उन्हें दे दे, और दादी क्या चाहेंगी? सारी तनख्वाह मेरे पास आ जाए, है ना? ठीक है. तो यहां पे भी इंटरेस्ट में क्या होता है? कॉन्फ्लिक्ट होता है. ये घरों में भी होता है. जब आप पढ़ लिख के चार्टर्ड अकाउंटेंट बन जाएंगे तो अम्मी क्या चाहेंगी? आपकी शादी खाला के घर में हो जाए, मामू के घर में हो जाए. अब्बू क्या चाहेंगे? फूफो के घर में आज हो जाए, यहाँ ताया के घर में हो जाए, चाचा. ये कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं. अच्छा, तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट ये वहां पे भी है और कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट यहां पे भी है कि जो डिफरेंट स्टेक होल्डर है उनके इंटरेस्ट में एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं, फर्क होता है, इसलिए आपस में लड़ भी पड़ते हैं. अच्छा, कंपनीज ऑफन फेस ट्रेड ऑफ्स इन ट्राइंग क्या है? टू प्लीज ऑल ऑफ देम. कंपनी के लिए बड़ा मुश्किल है ट्रेड ऑफ है. एक को खुश करते हैं तो दूसरा नाराज हो जाता है. लेकिन कंपनी को बिल्कुल माँ बाप की तरह सोचना होता है. कैसे? माँ बाप की तरह कि हमने कंज्यूमर को भी वैल्यू डिलीवर करनी है, गाड़ी अच्छी बना के देनी, वरना वो आइंदा गाड़ी नहीं खरीदेगा. अगर वो गाड़ी नहीं खरीदेगा, दूसरों को भी रोकेगा, तो हमारा कारोबार चलेगा नहीं. तो हमें उसको वैल्यू डिलीवर करनी पड़ेगी. लेकिन अगर हमने शेयर होल्डर को प्रॉफिट ना दिया तो क्या होगा? वो शेयर ही बेच देगा. वो होंडा के शेयर बेच के टोयोटा के ले लेगा कि मुनाफा नहीं सही दे, और शेयर ज्यादा मार्केट में आ गए तो शेयर की कीमत गिर जाएगी. और अगर एम्प्लॉइज को सैलरी ना बढ़ाई ना दी, वो भी होंडा छोड़ के टोयोटा में चले जाएंगे. है तो इंजीनियर ना, क्या ख्याल है? आप डिमांड भी है उनकी, तो भी चले ब्रेन ड्रेन हो जाएगा. और अगर सप्लायर को वक्त पे पैसे ना दिए या कम पैसे दिए तो वो आपको मटेरियल नहीं देगा, तो दूसरा वेंडर ढूंढ लेगा, तो दूसरा कस्टमर ढूंढ लेगा. क्या ख्याल है ना जी? इसलिए फर्म को माँ बाप की तरह सोचना है, सबका ख्याल रखना है और एक मुनासिब लेवल पे आके दूसरे के इंटरेस्ट को भी सफर होने नहीं देना. क्लियर बच्चों बात? उनके इंटरेस्ट तो कॉन्फ्लिक्ट करेंगे, लेकिन फर्म का काम क्या है? सबको एक मुनासिब लेवल पे रखना. अच्छा बच्चों, Therefore, business would set priorities. उन्हें प्रायोरिटीज सेट करनी पड़ती हैं while playing balancing act in serving all of its stakeholder. तो जिसको मैंने कहा माँ बाप की तरह, उन्होंने क्या कहा इसको? बैलेंसिंग. एक बैलेंस रखना पड़ेगा. क्या करना पड़ेगा? एक बैलेंस रखना पड़ेगा. क्लियर बच्चों? क्यों बच्चे? वो कौन है बच्चा? बच्चे क्या समझ आइए? मैंने क्या बोला? बैलेंस करना पड़ेगा. ठीक है. आप भी अगर रोजाना जाके अम्मी के पैर दबाएंगे, अब्बा को लिफ्ट नहीं कराएंगे, ठीक है,
اور امی کے پیروں کے نیچے گرم پانی یا نیم گرم پانی کا ٹب رکھ کے ان کی پیڈی کیئر کر رہے ہوں گے, اور ابا جی آئیں گے تو ان کو کہیں گے جا بس ہو جا ادھر جا کے, تو کیا ہوئے گا؟ تو یہ بھی تو آپ کو بھی چاہیے کیا کرے, بیلنسنگ رول پلے کرے گا, ٹھیک ہے نا. اچھا بچوں, would be to operate within all boundaries set by government and ensuring no laws are being compromised. لیکن یہ سارا کچھ کرنے میں اس چیز کا خاص خیال رکھنا پڑے گا کہ کوئی قانون نہ ٹوٹ جائے آپ کے ہاتھ. کیا حال ہے؟ یہ تو ہم خیال رکھتے ہیں نہیں, آپ بائک چلاتے ہیں تو خیال رکھتے ہیں کوئی لا وائلیشن نہ ہو. اس طرح ہم گاڑی چلاتے ہوئے, اس لیے اگر بزنس چلاتے ہیں تو تب بھی ہمیں خیال رکھنا ہوتا ہے کہ کوئی قانون کا وائلیشن نہ ہو. اچھا بچوں, and other example would be service related business where customers are an important stakeholder and the business would include satisfaction of its stakeholder, its vital strategy. تو جب سروسز کی بات کرتے ہیں تو بہت ہی امپورٹنٹ اسٹریٹجی یہ ہوتی ہے کہ آپ کو ہر صورت اپنے تمام کسٹمر کو خوش رکھنا ہے, کیونکہ سروسز میں تو اسی وقت بندہ بول دیتا ہے اور اسی وقت رپڑ پڑ جاتا ہے. کیا حال ہے نا جی؟ تو کباب کا ذائقہ ٹھیک نہیں ہے, برگر صحیح نہیں بنا ہوا, تو کسٹمر نے اسی وقت بول دینا ہے کہ یار یہ کام ٹھیک نہیں ہے, تو لہٰذا آپ کو کیا کرنا پڑے گا اس کا, یو مسٹ ہیو ٹو ٹیک کیئر آف اٹ. اچھا بچوں, اب دیکھیں, a stakeholder in an organization is a person who has an interest. Stakeholder ایک ایسا بندہ ہے جس کا انٹرسٹ ہے in what the organization does and who might therefore try to influence the decision and action of the organization. جو بھی آرگنائزیشن کرتی ہے اس میں ہمارا انٹرسٹ ہوتا ہے اسٹیک ہولڈر کا, چونکہ اس سے اس کے فیصلوں سے اس کے اوپر اثر پڑتا ہے اور اس کے ایکشن سے انفلوئنس ہوتا ہے. اینڈ اسٹیک ہولڈر آر انڈیویجل اینڈ ادر آرگنائزیشن بٹ دے مے آفن ہیو کامن انٹرسٹ. تو بعض انٹرسٹ ان کے کامن بھی ہوتے ہیں, ایسی بات نہیں ہمیشہ اختلاف ہی رہتا, یعنی کم از کم تمام اسٹیک ہولڈر کا ایک انٹرسٹ تو کامن ہے, اور وہ کیا ہے کہ آرگنائزیشن چلتی رہے, آرگنائزیشن چلتی رہے, منافع بخش رہے. ٹھیک ہے جی. اچھا, it is therefore possible to categorize some stakeholders into groups. تو ہم اسٹیک ہولڈر کو بہرحال گروپس میں بانٹ بھی سکتے ہیں. ٹھیک ہے, جو سملر انٹرسٹ کے ہیں وہ ایک گروپ میں اور دوسرے سملر انٹرسٹ کے دوسرے گروپ میں. اب اس میں ایک ایسے ہیں جو آرگنائزیشن کے بڑے قریبی رشتے دار ہیں, جیسے آپ کے قریبی رشتے دار, آپ کی خالہ, آپ کی پھپھو بڑے قریبی رشتے دار. ٹھیک ہے, اور جو محلے کا چودھری ہے انٹرسٹ تو اس کا بھی ہے, ایسی بات نہیں ہے, آپ کا ویلویشر ہے وہ, انٹرسٹ تو اس کا بھی ہے. لیکن کچھ لوگ گھر کے اندر رہتے ہیں تو انہیں ہم کیا کہتے ہیں, انٹرنل اسٹیک ہولڈر. اور جو باہر کے ان کو کیا کہتے ہیں, ایکسٹرنل اسٹیک ہولڈر. کے جب بہت زیادہ پپو آگے باتیں کرتی ہے, یہ درخت کے تنے غلط جا رہے ہیں, کاٹے نہیں, پردے غلط لگائے ہیں, یہ غلط لگایا, تو آپ کی میک شیٹ اپ کال دیتی ہیں کہ دیکھ پین نظیرہ گل ہے بڑی سیدھی, یہ میرا کار ہے, اتنے میری حکومت ہے, تینوں اگر پودا لانا ہے لیمو کا تو تو اپنے گھر جا کے لا, میں کانٹے والا پودا اپنے گھر نہیں لانا. تو کیا ہوتا ہے, ایسا ہوتا ہے نا بچوں, ٹپیکلی ایسی باتیں آپ نے سنی ہوں گی, نہیں سنی؟ اچھا چلے صحیح. تو وہ آپ کو انٹرنل اسٹیک ہولڈر اور ایکسٹرنل اسٹیک ہولڈر کا فرق جو ہے وہ رہتا ہے. ٹھیک ہے نا. وہ ایک لادا پپو پھر جا کے آپ کے ابو کے سامنے روتی ہیں کہ میں نے مکھن چو وال سمجھ کے کٹ دو, ہے نا. تو کیوں؟ چونکہ بے شک وہ ایکسٹرنل ہیں لیکن بہرحال اپنے بھتیجے بھتیجوں سے انہیں بڑا لگاؤ ہے. ٹھیک ہے نا. تو اسی طرح یہاں پہ اسٹیک ہولڈرز کیا ہیں, کچھ اسٹیک ہولڈر کون سے ہیں, انٹرنل اسٹیک ہولڈرز ہیں, اور کچھ کون سے ہیں, ایکسٹرنل اسٹیک ہولڈر ہیں. تو جو انٹرنل اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ کون سے ہیں, جو آرگنائزیشن کے اندر رہتے ہیں. یہ تو ویسے گھر بنانی ہے نا, ویسے آرگنائزیشن بنانی ہے تو پتہ کیسے بنانی چاہیے, میرے خیال میں یوں کرنا چاہیے کہ ادھر سے نا ایک شیڈ لا کے ادھر ایک چمنی بنا دیں, یہ آرگنائزیشن بن گئی. ٹھیک ہے.
تو جو اس کے اندر ہے وہ کون ہے؟ انٹرنل سٹیک ہولڈرز ہیں. اور جو اس کے باہر ہے وہ کون سے ہیں؟ ایکسٹرنل سٹیک ہولڈر. تو ہم نے دو کیٹیگریز کر دی, انٹرنل سٹیک ہولڈر اینڈ ایکسٹرنل سٹیک ہولڈر. کلیئر بچوں؟ اچھا تو چلیے ہم یہاں سے شروع کرتے ہیں. یہ کیا آ گیا؟ سوال آ گیا. چلو یہ کسی بچے نے بتایا ہوگا نا, پیپر میں آیا تھا, ہم نے ذرا کمپوز کر کے بنا دیا. اچھا, comprise all of those individual or groups who have a legitimate interest in an organization activity. کون سے ہیں جی؟ اسٹیک ہولڈر. سے یہ بیسیکلی اس کی ڈیفینیشن ہے. کس کی؟ اسٹیک ہولڈر کی, کہ وہ تمام انڈیویجول اور گروپ جن کا آرگنائزیشن میں ایک لیجٹیمیٹ, اصولی, لیجٹیمیٹ قانونی بھی ہوتا ہے لیکن اصولی بھی ہوتا ہے, اصولی انٹرسٹ ہے ان آرگنائزیشن از کالڈ اسٹیک ہولڈرز. اچھا بچوں, اب میں نے انٹرنل اینڈ ایکسٹرنل کی بحث شروع کر دی ہے, لیکن نیٹ پہ لکھا ہوا ہے کہ امپلائی انٹرنل ہوتے ہیں, مینیجر انٹرنل ہوتے ہیں, اور آنر بھی انٹرنل ہوتا ہے. لیکن سپلائر, سوسائٹی, گورنمنٹ, کریڈیٹر, شیئر ہولڈر, کسٹمر, یہ ایکسٹرنل ہوتے ہیں. ہماری کتاب میں یہ لکھا ہے کہ انٹرنل کے اندر شیئر ہولڈر بھی آ رہا ہے. چونکہ آنر ہے تو آنر شیئر ہولڈر بھی تو ہو سکتا ہے نا, شیئر ہولڈر آنر ہی تو ہو سکتا ہے. ہاں یہ ہو سکتا ہے. آپ یہ کہہ دیں کہ میجر شیئر ہولڈر کہہ دیں, بڑے والا, جس کے پاس کمپنی کے 30% شیئر ہیں, 20% شیئر ہے, یا 10% شیئر. لیکن وہ جو چھوٹے والا ہوتا ہے نا, جس کے پاس, جیسے میرے پاس پی اے کے 1000 شیئر ہیں, تو اگر میں زیادہ کھپ کھپ ڈالوں کہ یہ جہاز غلط چلا رہے ہیں, اب یہ وہ ایک رپورٹ اتارے, اللہ کا تیرا حصہ چلے نہیں بچوں. میرے 1000 شیئر کیا کرتے تھے بڑے بوئنگ کے سامنے, زیادہ کپ کپ ڈالے تو پیج پاڑا اپنا, چل تیرا پیج کی جگہ سے چھوڑ لانا. ٹھیک ہے, تو یہ چھوٹا شیئر ہولڈر باہر ہوتا ہے, لیکن یہ کس کی بات کریں؟ بڑے شیئر ہولڈر کی. لیکن ہم اپنی کتاب کی عزت کرتے ہیں, باقیوں کی کوئی نہیں کرتے. تو شیئر ہولڈر انٹرنل. اچھا اس کے بعد کیا جی؟ ایگزیکٹو ڈائریکٹر اینڈ سینئر مینیجر, یہ بھی کیا ہوتے ہیں؟ انٹرنل. اور چھوٹے مینیجر اور امپلائیز یہ بھی انٹرنل ہوتے ہیں. کیونکہ دیکھیے نا, مینیجر اور امپلائیز اندر ہی کام کر رہے ہوتے ہیں. اگر گاڑیوں کی فیکٹری ہے تو وہ نٹ پیچ کس رہے ہوئیں گے, سپروائزر دیکھ بھال کر رہے ہوں گے, اوپر والے مینیجر انہیں گائیڈ کر رہے ہوں گے, اور ڈائریکٹر فیصلے کر رہے ہوں گے, یہ اندر ہی ہے. اور جو مالی کا اصول تو اندر, وہ بھی ظاہر ہے انٹرنل ہے. ٹھیک ہے نا. ویسے تو سیدھی بات ہے, اس کے سوچنے کا طریقہ کار یہ ہے. آپ نے ہاؤس آن فائر کا مضمون پڑھا کبھی؟ تو ہاؤس آن فائر میں اگر گھر کو آگ لگ جائے تو سب سے زیادہ نقصان کس کا ہوگا؟ جو گھر کے اندر ہوگا, مالک کا. مالک کو ایسے کرایہ پہ دیا ہو تو آپ کے مالک کا نقصان, یار بڑا نقصان ہوا, اندر کرایہ دار بےچارے 4 بچے جل کے مر گئے, اس کی کوئی پرواہ نہیں. کہاں سے آ گئے یار آپ لوگ اٹھ کے؟ آگ لگے گی تو نقصان سب سے زیادہ کس کو ہوگا؟ جو گھر کے اندر ہوگا. اس لیے انہیں انٹرنل کہا, اس لیے ان کا سب سے زیادہ نقصان ہے اگر اللہ نہ کرے آرگنائزیشن کو کچھ ہو جائے. یہ کانسیپٹ ہے, سمجھ آئی بات کی؟ اب کانسیپٹ کلیئر ہوا ہے؟ لو جی, وہ کہنا نہیں جی مالک کا نقصان ہے. اچھا بچوں, اب سب سے پہلے لے لیتے ہیں آنر. اچھا آنر کی جو بات ہے نا, یہ ہم شروع سے شروع کریں گے, شروع سے شروع کریں. جیسے میرے ایک دوست ہیں بڑے اچھے, آج مجھے ان کی بڑی یاد آ رہی ہے جی. تو وہ سروس یوز کمپنی میں جو ہے سپلائی چین مینیجر, سروس یوز کمپنی. اچھا انہیں خیال آیا کہ یار یہ میں دوسروں کے لیے جو کام کرتا ہوں تو اپنے لیے کیوں نہیں کرتا. تو انہوں نے ایک برانڈ لانچ کیا, اور اس کے لیے کام شروع کر دیا انہوں نے. اس کا ایک شوز میرے پاس بھی کسی نے, میں اسپیشلی پہن کے آؤں گا اور آپ کو دکھاؤں گا. اچھا بچوں, تو انٹرپرینورشپ ایکٹ تو شروع میں جب وہ کام کرتا ہے تو پیسہ اپنا ہی لگاتا ہے, دوسرے پیسے تو نہیں لگاتا. لیکن آہستہ آہستہ کاروبار گرو کرنا شروع کر دیتا ہے تو پھر بینک بھی قرضہ دینے آ جاتے ہیں, رشتہ دار بھی کہتے ہیں ہمارا پیسہ بھی لگا لو. اور پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ ایک وقت آتا ہے کاروبار اتنا گرو ہو جاتا ہے کہ وہ سٹاکس ایکسچینج میں شیئرز بیچ کے لوگوں سے پیسہ اکٹھا کر کے بزنس میں لگا دیتا. اچھا بچوں, کہتے ہیں انٹرپرینور
ایکٹ آف کریٹنگ, آرگنائزنگ اینڈ مینیجنگ بزنس. انٹرپرینور ایک کام کرتا ہے, کون سا کام کرتا ہے؟ بزنس کی تخلیق کرتا ہے اللہ کے فضل سے. اس کی آرگنائزیشن کیا ہوتی ہے آپ نے پڑھا ہو نا یار, اس لیے کتاب میں نہیں تھا لیکن میں پہلے پڑھا کے چلاؤں آپ کو آرگنائزنگ, کنٹرولنگ وغیرہ, تاکہ آپ کو پھر جب ٹرم آتی تنگی نہ ہو. اچھا, تو انٹرپرینور ایک ایکٹ کرتا ہے, کون سا؟ بزنس کی تخلیق کرنا. بزنس کی کیا کرنا؟ تخلیق کرنا. اس کا انتظام چلانا, یعنی جاب کو یا کاموں کو دوسروں کے ذمہ لگانا اور اس کا مینج کرنا. ٹھیک ہے. ٹوڈے اے لاٹ آف بزنسز آر ریزلٹ آف انیشیٹو. آج جتنے کاروبار آپ کو نظر آتے ہیں ان میں سے بہت سے ایسے ہیں جس کے لیے کبھی نہ کبھی کسی نے قدم اٹھایا تھا. کبھی نہ کبھی کسی نے قدم اٹھایا تھا, یعنی انیشیٹو لیا تھا, یعنی قدم اٹھایا تھا. بائی انڈیویجول, کسی بندے نے. ہو ٹیک رسک, اس نے بہت بڑا خطرہ لیا تھا. ایز این انٹرپرینور, اس نے انٹرپرینور کے طور پہ بہت بڑا خطرہ مول لیا تھا. ظاہر بیوی کی جویلری بیچ دی ہوگی, کوئی پلاٹ پڑا ہوگا وہ بیچ دیا ہوگا, گھر کا سامان کچھ بیچ کے پھر کاروبار میں لگایا ہوگا. تو اس نے بزنس کو کریٹ کیا, اس کا انتظام چلایا, لیکن اس نے کیا کیا؟ رسک لیا بہت بڑا. انٹرپرینور آر کریٹیکل اینڈ ڈیولپمنٹ آف نیو بزنس. انٹرپرینور بہت کریٹیکل ہے, بہت ضروری ہے. کریٹیکل کا یہاں مطلب کیا ہے؟ بہت ضروری ہے. کس کے لیے؟ نئے کاروبار بنانے کے لیے اور نئے پروڈکٹ بنانے کے لیے. اگر نئے پروڈکٹ بنانے ہیں, نئے کاروبار چلانے, تو ہمارے پاس انٹرپرینور ہونے چاہیے. یاد ہے کل ہم نے انٹرپرینور کی اناٹمی پڑھی تھی. کیوں پڑھائی تھی؟ تاکہ آپ کو بتائیں, اور آپ کو سمجھایا تھا کہ آج انٹرپرینورشپ کا زمانہ ہے نا بچوں. تو کیا ہوا؟ کہتا ہے انٹرپرینور بہت ضروری ہے نئے کاروبار بنانے کے لیے اور نئے پروڈکٹس لانچ کرنے کے لیے اور ایگزسٹنگ پروڈکٹس کو امپروو کرنے کے لیے. اگر انٹرپرینور نہ ہوتے تو آج ہمارے پاس گاڑی نہ ہوتی, ایجاد ہوئی ہوتی, بنا کے کوئی نہ آپ کو دے. اگر انٹرپرینور نہ ہوتے تو جو گاڑی 70 کی ہے وہ آج وہی چل رہی ہوتی, اس میں کوئی امپروومنٹ نہ ہوتی. ٹھیک ہے جی. پیپل ول بی ولنگ ٹو کریٹ بزنس اونلی ایف دے ایکسپیکٹ, اگر انہیں توقع ہو کس کی؟ ریوارڈ کی. کس کی؟ کس کے اگینسٹ؟ ان کی کوشش کے اگینسٹ. ہاں یہ ٹھیک ہے کہ جو بھی بندہ انٹرپرینور بنتا ہے, کاروبار چلانے کی کوشش کرتا ہے, اس کی ایک وجہ ہے, اور وہ وجہ کیا ہے؟ ظاہر ہے وہ منافع کمانا چاہتا ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا بچوں, اب آ گیا تھا ریوارڈ آف اوننگ بزنس کم ان ویریس فارم. بزنس کا انعام, یعنی بزنس چلانے کا انعام ایک شکل میں نہیں ہوتا, بڑی شکلوں میں ہوتا ہے. جب کاروبار بن جاتا ہے تو بہت زیادہ اس کے انعامات ہیں جو آپ کو ملتے ہیں. سم پیپل آر موٹیویٹڈ بائی چانس آف ارننگ لارج انکم. بعض لوگ اس میں سب سے اہم سمجھتے ہیں ایک بہت بڑی آمدنی, ایک بہت بڑی آمدنی. کیا حال ہے بچوں؟ اچھا, ادر ڈیزائر ٹو دیئر اون بزنس رادر دین ورک فار سم ون ایلس. دوسروں کے لیے کام کرنے کی بجائے اپنے لیے کام کیا جائے. دوسروں کے لیے کام کرنے کی بجائے اپنے لیے کام کیا جائے. یہ بھی ایک بات, پھر آپ کو لگے گا کہ آپ کچھ کر رہے ہیں, ہے نا. تو آپ نے اکثر دیکھا ہوگا, آپ یقین کریں اتنی سادگی پرانی یونیورسٹی یوز ہی نہیں کر رہا. رات بیگم کو لے کے جانا نکالی میں, دیکھ لو بار کلٹس کھڑی, یہ چابی دیکھ لو کدھر کھڑی چابی, یہ دیکھیے کون سی والی کلٹس, یہ دیکھ چابی دیکھ, سادی کلٹس. اس کا تو میں یقین کریں, مینی پیپل انجوائے چیلنج آر پریسٹیجیس ایسوسیشن. ہاں, بعض لوگ اس لیے بھی کرتے ہیں کہ آمدنی ملے گی, اور بعض لوگ کیا, میرا اپنا کاروبار ہوگا, مجھے کسی کی بات سننے کی ضرورت نہیں ہے, میں ایک گولا آدمی ہوں,
میں لوگوں کے آرڈر مانوں, میں آرڈر لوں گا نہیں, آرڈر دوں گا. پہلے والی بات یہ تھی. اچھا لیکن تیسری والی بات کیا ہے, بعض لوگوں کو ایڈونچر پسند ہوتا ہے. آپ سیدھے جا رہے ہوں گے پہاڑی راستے کے, وہ کہیں گے نہیں میں ہیکنگ کر کے نا ادھر سے آؤں گا جہاں 4 کھائیں ہے نا. تو یہ لوگوں کو عادت ہوتی ہے نا. ہم ایک جگہ آڈٹ کیا کرتے تھے تو وہاں ایک سینئر آڈیٹر ہوا کرتی تھی, اس کو ہم کہتے تھے مینی پیپل. اچھا وہ آڈٹ بڑا آسان تھا, مینی پیپل انجوائے دا چیلنجز. تو بعض لوگ چیلنجز کو لائک کرتے ہیں, اور موسٹ بزنس اونرز وڈ ایگری دیٹ آل آف دیز کریکٹرسٹکس موٹیویٹڈ دیم ٹو اسٹارٹ دیئر اون بزنس. یہ کریکٹرسٹکس ہیں جو مجھے بھی کہتے ہیں کہ ہمیشہ چھوڑ یار کیا پڑھانا ہے, تو اپنا چھوٹا موٹا اسکول بنا لے, 6 مہینے کی چھٹیاں ہوا کریں گی, سیرے کرا کرے گا, نہیں بچوں ہے نا. تو یہ ہر انسان کو یہ ہوتا ہے کہ یار میرا اپنا کاروبار ہے. تو کیا کیا وجہ سمجھ آئی؟ زیادہ آمدنی ملے گی, کسی کے لیے مرنے کی بجائے اپنا کام کرو, کسی کا حکم ماننے کی بجائے حکم دو, اور آخری بات کیا, چیلنج. اچھا بچوں, تو اس طرح پھر اس طرح کے لوگ جو ہیں, یہ دیکھیں شکل دیکھی آپ نے انٹرپرینور کی. آج میں نے شکل دکھائی, کل اس کی نوٹ بھی دکھائی تھی میں نے, تو آج میں نے اس کی شکل دکھائی. میں نے کہا آج آپ دیکھ لیں گے کیسا ہوتا ہے. اچھا بچوں, اب جب کاروبار گرو کر جاتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے, پھر اس کے شیئرز بک جاتے ہیں اسٹاک ایکسچینج میں. بڑا کاروبار ہو گیا نا. تو پھر بزنس مین اپنا پیسہ عام طور پہ یا تو اور نہیں لگاتا, یا اپنا پیسہ بھی نکال لیتا ہے اور عوام سے کہتا ہے میرا آئیڈیا, میرا پروسیس, اس پہ اعتبار ہے تو شیئر خریدو. تو لوگوں کے پیسے سے کاروبار کرتا ہے. اور زیادہ تر آج کا جو زمانہ ہے وہ کہتا ہے کہ پیسہ کاروبار سے نہیں ہوتا, کاروبار پیسے سے نہیں ہوتا, آئیڈیا سے ہوتا ہے. اگر تمہارے پاس آئیڈیاز ہیں, اگر تمہیں کاروبار چلانا آتا ہے, تو لوگ خود پیسہ لے کے آئیں گے کہ لو بھائی ہمارا پیسہ لگا دو کاروبار, سیدھی بات. اور اگر تمہیں یہ نہیں آتا تو پھر یہ کہتے رہو گے گھر والے مکان بھیج دیں, پلاٹ بھیج دیں اور مجھے دے دیں, میں کاروبار کر لوں. بھائی اگر تمہیں کاروبار آتا ہوتا تو تم کاروبار بنا لیتے, اور اگر نہیں بنانا آتا تو تم بنا ہی نہیں سکتے, وہ بھی ڈبو دو. اچھا بچوں, تو جب کاروبار بن جاتا ہے تو پیسے دوسرے لے کے آ جاتے ہیں, لو جی ہمارے پیسے کاروبار میں لگا دیں. ان کو ہم کیا کہتے ہیں, شیئر ہولڈر. تو کہتے ہیں مینی فرم ہیز گرون ایشوئنگ شیئر آر اسٹاک ٹو ادر انویسٹر, کے آؤ بھائی ہمارے کاروبار میں پیسے انویسٹ کرو, ہم کمائیں گے, خود بھی کھائیں گے اور تمہیں بھی کھلائیں گے. اچھا بچوں, that is the essential sell a portion of ownership. کیا بک گئی, portion of ownership to these investor. The stock received by investor, اس کو کیا کہتے ہیں, سرٹیفکیٹ. اور میں نے اس سرٹیفکیٹ کی کیا لگا دی ہے, تصویر, تاکہ آپ کو پتہ لگ جائے کہ یہ سرٹیفکیٹ ہوتا کس طرح کا. تو اکثر جو ہے نا یہ بک جاتے ہیں شیئر. پرنسپل پرائس 10 روپے ایک شیئر ہوتی ہے, 10 روپے ایک شیئر, 5000 شیئر کوئی خریدتا ہے, اس کا ایک سرٹیفکیٹ ہو سکتا ہے. تو 5000 شیئر کا ایک سرٹیفکیٹ ہوا, یا 1000 شیئر کا ایک سرٹیفکیٹ ہوا, تو کتنے کا ملے گا, 10,000 کا. 10,000 کا, تو ایک سرٹیفکیٹ 10,000 کا. تو چھوٹا سا حصہ آپ نے ڈال دیا اس کے اندر. اور یہ بڑا اچھا آئیڈیا ہے کہ ہم ایئر لائن نہیں بنا سکتے اکیلے, کوئی بھی نہیں بنا سکتا. لیکن اگر پورے لاہور کے گھر مل جائے نا, پورے لاہور میں 2 کروڑ آبادی ہے, 4 فرد ایک گھر میں رہتے ہیں انہیں ایوریج, تو 50 لاکھ گھر ہیں, صرف 3 یا 4 ہزار ملائیں تو ہم ایک بڑی ایئر لائن بنا سکتے ہیں, اور اس ایئر لائن سے پیسہ کما کے انہیں بھی دے سکتے ہیں. اچھا بچوں, بات سمجھ آ رہی ہے؟ اچھا جی, اب اس کا ایک مسئلہ ہو گیا. اس کا ایک مسئلہ یہ ہو گیا کہ آج کے بعد یاد رہے گا کہ ایک سیپریشن ہو گیا ہے. کیا سیپریشن ہو گیا ہے, مالک الگ ہو گیا ہے اور گورننس الگ ہو گئی. یعنی نظام چلانے والے الگ, نظام چلانے والے الگ. ان کو کیا کہیں گے, گورننس. کے اگر آپ نے پی آئی اے کے شیئر خریدے تو آپ کو ایئر لائن کا کیا پتا, آپ کو تو ایئر لائن کا پتا ہی نہیں. آپ صرف کیا ہے, مالک کیا, شیئر ہولڈر. لیکن آپ اس کاروبار کو چلا نہیں سکتے. چلائے گا کون, گورنمنٹ نہیں, گورننس. گورننس کون ہوتے ہیں,
बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, BODs। और BODs कहां से आते हैं? कहां से आते हैं BODs? BODs बच्चे इस तरह से आते हैं कि आप शेयर होल्डर को एक बड़े हॉल में या एक सिंडिकेट में बुला लेते हैं और इलेक्शन होता है, आप जिसको वोट डालेंगे वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होंगे। ठीक है, तो यूं समझ लीजिए कि जैसे ये कुछ एम्प्लॉइज मेरे इस हाथ में है, कुछ एम्प्लॉइज उस हाथ में, ये भी एम्प्लॉइज है वो भी एम्प्लॉइज है, ये भी इलेक्शन पे खड़े हो गए वो भी इलेक्शन पे खड़े हो गए, आप शेयर होल्डर हैं दरमियान वाले, तो आप जिसको वोट डाल देंगे वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बन जाएंगे। समझ नहीं बात की? आमतौर पे 3 ग्रुप भी हो सकते हैं, 4 भी हो सकते हैं जो इलेक्शन पे कॉन्टेस्ट करते हैं। और इलेक्शन कितने साल बाद होता है? 3 साल बाद। जो कॉर्पोरेट स्टॉक कंपनी का, जॉइंट स्टॉक कंपनी का इलेक्शन है वो 3 साल बाद होता है। तो 3 साल के लिए तो ये पहले से कह के उठेंगे कि जी हम 5 लोग हैं, ये चार्टर्ड अकाउंटेंट है, ये PhD मार्केटिंग है, मैं जो है जनाब MIT से पढ़ा हुआ हूँ, देखो हम बड़े पढ़े लिखे लोग हैं, हम इससे पहले ये कंपनियां चला चुके हैं, आप हमें वोट डाल दें। तो आप उनको वोट डाल देते हैं, एक उधर आ जाते हैं, वो कहते हैं जी हम भी पढ़े लिखे लोग हैं, वो कहते हैं जी हम इलेक्ट हो गए ना, हम ऑडिट फॉर्गूसन से कराएंगे, ये कहते हैं हम इलेक्ट हो गए, हम ऑडिट KPMG से कराएंगे। तो आपने जब वोट डाला तो इनको भी इलेक्ट कर लिया, KPMG को भी कर लिया। ठीक होगी बात? वो बाद में बात कर लेंगे ये क्या मसला है, लेकिन समझ आ गई बात की ये कैसे होता है कि वही लोग जो शेयर होल्डर हैं वही इलेक्शन होगा और उस इलेक्शन में वोट डाल के 2 ग्रुप या 3 ग्रुप या 4 ग्रुप में एक ग्रुप को जिसकी मेजोरिटी होगी उसको बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बना देंगे। अब वो कंपनी को चलाएंगे, उन्हें क्या कहेंगे? गवर्नेंस। और आप क्या होंगे? शेयर होल्डर। तो मालिक घर बैठेगा और काम डायरेक्टर चलाएंगे। और डायरेक्टर कौन होंगे? जिनको आपने इलेक्ट किया है। क्या किया है? वोट डाला। बिल्कुल सही, वोट डाला भी सही कह रहे हैं, इलेक्ट किया है। ठीक है बात? अच्छा, तो हम कहेंगे द इन्वेस्टर हु परचेज द स्टॉक आर कॉल्ड क्या? स्टॉक होल्डर। वैसे आसान लफ्ज है स्टॉक होल्डर, लेकिन हम ज्यादातर क्या बोलते हैं? शेयर होल्डर ऑफ दोज फर्म। द फंड रिसीव बाय द फर्म दैट इज इश्यू स्टॉक कैन बी यूज्ड टू एक्सपेंड द बिजनेस। तो जो पैसा उनसे लिया उससे क्या करेंगे? कारोबार एक्सपेंड करेंगे। PIA के नए शेयर लॉन्च हो जाएं, लोग खरीद लें, तो क्या करेंगे? 4 बोइंग खरीद लेते हैं, कोई 2 एयरबस ले लेते हैं। और अच्छा, लार्ज फर्म सच एज कौन कौन सी? यूनिलीवर। और कौन सी है? लकी ग्रुप ऑफ कंपनीज, इनका लकी सीमेंट है, लाल रंग की बोरी होती है एक सीमेंट की। एंड जनरल टायर्स, जिसके टायर गाड़ियों में लगे हुए आपके। नाउ हैव मिलियंस ऑफ स्टॉक होल्डर्स बट व्हेन दे वर क्रिएटेड दे वर स्मॉल बिजनेस। जब क्रिएट किया था जब बिजनेस बहुत छोटा था, लेकिन आज उसके शेयर्स खरीद कर बहुत बड़ा कारोबार बना दिया। क्लियर बच्चों? और बाज कंपनी तो इतनी बड़ी है जिनके बजट मुल्कों से भी बड़े होते, इतना स्टॉक उनके पास पैसा आ जाता। अच्छा बच्चों, ये एक सवाल है, बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है। वेयर देयर आर लार्ज नंबर ऑफ एक्सटर्नल शेयर होल्डर। अब देखिए ये एक्सटर्नल का मतलब क्या आ गया? छोटे वाले एक्सटर्नल शेयर होल्डर who play no role in the day-to-day running of company. There is a situation that is described as वो रोजाना के अमूर में मुदाखलत नहीं कर सकते। क्या बोला? ये है सेपरेशन ऑफ ओनरशिप एंड कंट्रोल। मालिक अलहदा हो गए और कंट्रोलर अलहदा हो गया। आपने इसको कैसे पढ़ा था? सेपरेशन ऑफ ओनरशिप फ्रॉम गवर्नेंस। लेकिन बच्चे बोले सर आप क्या करें, आप हेडिंग दे देते हैं, हमारे पास हेडिंग नहीं। तो यार हेडिंग लिख लो, उसके ऊपर पैराग्राफ के ऊपर मिल गया, पैराग्राफ लिख दिया हेडिंग, बस ठीक है। और एक बच्चा तो कहता है अब क्या क्या लिखे हम। एक ऐसा बच्चा मुझे मिला, कहता है हम क्या क्या लिखे। तो मैंने कहा यार मैं आराम से सोता है, क्या क्या करे बेचारा। जब क्लास खत्म होगी नोट्स दे दिए, अच्छा बेटा दिल चाहे तो पढ़ लेना, ना दिल चाहे तो कोई बड़ा मसला नहीं है। अच्छा बच्चों, इसके बाद मैंने वैसे रैशनल भी लिख दिया था। रीजन फॉर सेपरेशन ऑफ ओनरशिप एंड कंट्रोल इज इंक्लूड्स दैट द सजेशन दैट स्पेशलिस्ट
management can run the business better than the those who own the business. जो स्पेशलिस्ट और कारोबार अच्छा चला सकते हैं बनस्पत उसके जो मालिक है। अच्छा बच्चों, अब क्या होगा जी, एक बड़ा फर्क स्टेक होल्डर और शेयर होल्डर में क्या फर्क है? स्टेक होल्डर और शेयर होल्डर में क्या फर्क होता है? मेरा ख्याल है ये फर्क जो है ना, ये यहीं से कल बात का आगाज किया जाएगा। आज की बात समझ आइए आपको? मैं समझूं कि आपको बात क्लियर है। डन कर दिया जाए, कंप्यूटर जी लॉक किया जाए। बच्चे कहते हैं हमें बात समझ आ गई है।